अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जनाब, क्या हाल है? आप खैरियत से हैं? उम्मीद है इंशाल्लाह आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो मैं इस वक्त ना अपने देहात में छुट्टी पे आया हूँ और इस वक्त मैं खेतों में विज़िट पे आया हुआ हूँ। ये आप देख सकते हैं। तो इस वक्त मैं यहाँ से गुज़र रहा था तो ये मैंने ना बरसीन काश्त की हुई है। तो जब मैं पिछली दफ़ा आया तो इस दफ़ा मैं काफ़ी दिनों के बाद मेरा वापस लौटना हुआ है, क्योंकि मैं 20 से 25 दिन रेगुलर एक जगह पे ड्यूटी में रहा हूँ। तो काफ़ी दिन गुजरने के बाद जब मैं वापस आया हूँ तो आपको बहुत कुछ तब्दील नज़र आता है, आपको बहुत सी तब्दीली नज़र आती है। आप कहीं पे भी जाते हो, आप कोई जॉब करते हो, कोई बिज़नेसमैन हो, आप काफ़ी एक महीना या कोई काफ़ी अर्सा आप जब लगाते हो तो वापस आते हो ना अपने गाँव या घर की उस इलाके की तरफ, तो आपको ऐसा लगता है जैसे कुछ तब्दील हुआ है। हाँ बिल्कुल तब्दील हुआ होता है। अगर एक आपने 2-3 माह, जैसे कि मैं आपको मिसाल दूँ, ये अभी आपको ना नज़र आ रहा होगा, ये वाला ये बरसीन है और ये आपको मैं करीब से दिखाऊं तो इसका जो नीचे वाला हिस्सा है ना तो वो काफ़ी घना हो गया है। आपको पता है कि ये एक तीला होता है, जब काश्त किया जाता है तो मकसद है कि एक शाख निकलनी होती है। फिर इसका जो प्रोसीजर होता है, 1 महीने के बाद जनाब इसको जब कटाई होता है, इसके ऊपर वाला हिस्सा एक दफ़ा कटाई हो जाता है तो फिर जो पीछे होता है उसको पानी आप प्रॉपर रेगुलर लगाते रहें तो इसकी ग्रोथ डबल ट्रिपल हो जाती है। बल्कि जहाँ से एक शाख ने निकलना होता है ना तो वहाँ से कई शाखें होती हैं। मैं समझा देता हूँ आपको, ये आपको नज़र आ रहा होगा ये इस वक्त। तो ये एक एक डाली थी, तो अभी ये इसने कितनी जगह को कवर किया। हालांकि जब मैंने इसको काश्त किया था ना तो मैं ये सोच रहा था कि इस बार जनाब बहुत मसला होगा, क्योंकि ये तो इतना घना नहीं है और सीज़न में अगर इस तरह मुझे घास की ज़रूरत हुई माल डंगर के लिए तो मेरे लिए बहुत प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये टोटल प्लाट आपको ना ये आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये उस इस सड़क से लेकर वो कोने तक जिधर आखिर में जो है ना बिजली का खंभा लगा हुआ है वहाँ तक जनाब मैंने काश्त किया हुआ है। तो मैं सोच रहा था कि जब मैंने इसको काश्त किया था ना तो या इसका बीज अच्छा नहीं है, लेकिन चूँकि या इसका जो टाइम पीरियड था वो पूरा हो गया ना तो इसके ऊपर अभी आप जब मैंने पहली वीडियो लगाई थी ना, एक वीडियो मेरी पीछे मौजूद है, आप देखेंगे ना तो यहाँ पे आपको बहुत सरसों नज़र आई होगी, सरसों। ठीक है, ये किस समय तोड़िए की, ये मैं आपको ना करीब से दिखा देता हूँ। ये आप फली देख रहे हैं इसकी, यानी कि अभी ये मुकम्मल पक चुका है। मेरे हाथ लगाते ही आपको नज़र आ रहा होगा कि इसके दाने जो है ना ज़मीन पर गिरना शुरू हो गए हैं। तो वो सामने भी आपको ये नज़र आ रहा होगा, ये देखें। तो इधर ये देखें, ये कटाई हुआ है। तो मेरे ख़्याल में ये जब दूसरी बार हमने इसको पहली बार कटाई किया, फिर दूसरी, अभी तीसरी बार इसकी हम कटाई कर रहे हैं तो ये पक चुका है। तो इसका एक तो फ़ायदा ये होता है कि इसको ना बहुत मिकदार में फसल के अंदर नहीं छोड़ते। मकसद है कि कुछ फासले पर 2-3 फुट के फासले पर एक जो पौधा हमने छोड़ना होता है ताकि उसके अंदर से घास की कटाई भी आसानी से हो सके और उसको प्रॉपर जो है ना ताकत मिले ज़मीन की और उसकी जो ग्रोथ है वो डबल ट्रिपल हो। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये आपको ना अभी ये पीछे कटाई हो गया, ये भी सामने आपको नज़र आ रहा होगा कटाई होकर पड़ा है और ये अभी खड़ा हुआ है। लेकिन ये भी अभी गफलत है, आपको ये नज़र आ रहा होगा कि इसकी जो रंगत है ना वो ब्राउन हो चुकी है। ठीक है, इसको थोड़ा सा सब्ज़ हालत में हमने काटना चाहिए ताकि जो है ना बीज जब पकता है ना तो जब ब्राउन मुकम्मल ब्राउन हो जाता है तो फिर इसमें इसका नुकसान बहुत होता है, क्योंकि जब आप कटाई करोगे या नीचे ज़मीन पर रखोगे तो जो फली होती है जिसके अंदर बीज होता है वो फिर ज़मीन के नीचे गिरना शुरू हो जाता है, जिसको आप कवर नहीं कर सकते। तो कोशिश करें इसको जो ये जो इसको हम तोरिया बोलते हैं, ठीक है, ये है भी सरसों की किस्म है लेकिन इसको हम अपनी ज़बान में तोरिया बोलते हैं। और ये तोरिया जो है ना ये बहुत जल्दी पकता है और इसका बीज भी बहुत ज़्यादा होता है। तो ये सरसों की कैसी किस्म है इसी के बारे में बता रहा था। वो जो दूसरी किस्म मैंने पीछे बताया था आपको और उसकी मैंने वीडियो भी बनाई थी और बताया था, अभी तक वो देखे तो सब्ज़ है। अभी मैं ये देखे ना वो सामने वो
درخت کے اس سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ وہی قسم ہے، وہ آپ دیکھیں تو ابھی تک سبز ہے، یعنی کہ وہ 2-3 دفعہ اور کٹائی کرو گے تو تب جا کر اس نے پکنا ہے، تب تک اس کا برسین کا اینڈ ہونے والا ہوگا، یعنی کہ سیزن ختم ہونے والا ہوگا، اس کا فائدہ نہیں ہے۔ ایک تو جب آپ کٹائی کرتے ہو تو اس کا نقصان بہت ہوتا ہے، جگہ زیادہ گھیرتی ہے اور ٹوٹتا بھی ہے وہ۔ تو باقی یہ جو لگا ہوا ہے نا، اس کی میں نے بنائی تھی ویڈیو، تو ساتھ ابھی میں آگے جا کر بھی آپ کو نا ویو کرواتا ہوں۔ تو یہ ابھی تک کھڑا ہوا ہے، لیکن اس کا چاہیے تو یہ تھا کہ ابھی تک اس کو نا کٹائی کر لینا چاہیے، تاکہ کیونکہ اگر یہ کٹائی ہو جاتا نا تو اس کو محفوظ کرنا یا سنبھالنا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ یہ ابھی آپ دیکھیں نا، یہ مکمل براؤن ہے، اس کو سبز حالت میں کٹائی کرنا چاہیے، جیسے ہلکا ہلکا یہ براؤن ہوتا ہے نا، اس کی رنگت چینج ہوتی ہے، یعنی کہ سبز نہ ہو بالکل اور زیادہ براؤن بھی نہ ہو، زیادہ پکا ہوا بھی نہ ہو، تب اس کی جناب آپ کٹائی کر دیں تو یہ پھر جو آپ نے جدھر سیونگ کرنی ہے تو پھر اس کا نقصان نہیں ہوتا۔ تو میں آپ کو آگے جا کر دکھاتا ہوں کہ جہاں ان کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں میں نے رکھا ہوا ہے، آئیں آپ۔ تو جناب ہم پہنچ گئے، یہ آپ کو میں دکھا دیتا ہوں، یہ ٹھیک ہے نا، یہ ابھی کٹائی ہوا پڑا ہے، اور وہ سامنے بھی آپ کو ڈھیر نظر آ رہے ہوں گے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ ہلکا ہلکا براؤن ہے، یہ دیکھیں، یعنی کہ اس کا صحیح ٹائم ہے ابھی کٹائی کا۔ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا بالکل پکا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی آواز آپ چیک کریں نا، اس کو جیسے ہی آپ ہاتھ لگاؤ گے تو اس کا سارا بیج نیچے ضائع ہو جائے گا، لیکن یہ مہنگا بھی بہت ہوتا ہے، اور اس لیے ابھی بھی غلطی کی ہوئی ہے کہ اس کو ٹائم سے اگر کٹائی کرنا تھا تو تھوڑا سبز حالت میں کٹائی کر کے اس کو ادھر سے لے جانا تھا۔ تو باقی یہ جو آپ کو برسین نظر آ رہی ہے نا، یہ والی، یہ اور قسم ہے، یہ آپ کو دیکھیں نا، چوڑا پتہ ہے اس کا، چوڑا پٹا۔ تو یہ یعنی کہ اتنا خاص نہیں ہے بیج، یہ اتنا اچھا نہیں ہے۔ دوسری قسم میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس میں بھی تھوڑا سا فرق ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ملاوٹ زیادہ ہوتی ہے بیجوں میں، ہر چیز میں ملاوٹ ہے۔ اب یہ دیکھیں، اس کا آپ پتہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، چھوٹا پتہ ہے، اور یہ دیکھیں، لیکن اس کو ہم بولتے ہیں ہاڑو برسین، یعنی کہ یہ پراپر 6 مہینے کی ہے، اور اس میں بھی آپ کو ایک چیز نظر آئے تو اس میں آپ کو یہ چوڑے پتے کی نا یہ نظر آ رہی ہوگی، یہ والی۔ تو یہ اصل میں نا اس کو ہم بولتے ہیں کاسنی۔ تو یہ فی الحال تو 2-3 جو ہے نا پور تک یہ کامیاب رہے گی گھاس کے ساتھ، اگلی سے اگلی دفعہ جناب یہ بہت جلدی بیٹھ جائے گی، ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اس کا طریقہ ہے جینون جو برسین ہے نا، جس کے اندر میں چل رہا ہوں، یہ جینون برسین ہے، لیکن اس میں خامی اس کی ہے جو یہ آپ چوڑے پتے والی دیکھ رہے ہو، یہ اس برسین کو، شتالے کو بہت خراب کرتی ہے۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے فی الحال اس دفعہ اس کو کاشت کیا، آپ نے اس کا سیزن جب مکمل ہو جائے گا، مکمل ہونے کے بعد آپ نے جب یہ پکنا شروع ہوتا ہے تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب یہ کچھ بیٹھ جائے گی، جو رہ جائے گی، آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اس کے اندر سے جڑ سے اکھاڑنا شروع کرنا ہے، یعنی کہ جتنا آپ نے بیج کے لیے حصہ چھوڑا ہوا ہے نا، اس میں سے آپ نے اس کو جڑ سے ہی نکالنا شروع کر دینا ہے، یعنی کہ 2 کنال ہے، 3 کنال ہے، 4 کنال ہے، اگر اس کی آپ مکمل ایک دفعہ صفائی کر دیں گے، اور جو بعد میں برسین پک جائے گی، جو رہ جائے گا وہ پھر آپ کے جو ہے نا صحیح بیج ہوگا اگلی دفعہ کے لیے۔ تو یہ تھی آج تک کی ویڈیو، امید ہے انشاءاللہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگے گی اور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹس ضرور کر دیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔